अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। और आज हमारी दोनों फ़िश हमारे घर से जा रही हैं, रुखसत हो रही हैं, क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया हुआ है कि मम्मा, भाभी और भाई ये तीनों उम्रे पर जा रहे हैं। तो ज़ाहिर है घर में फिर लॉक लगाएँगे और मैं भी चली जाऊँगी आप ही के घर रहने के लिए। 21 दिन का वीज़ा है इनका, तो जब तक ये लोग नहीं आएँगे तो जब तक मैं आप ही के घर में रहूँगी। और वैसे मैं चक्कर लगाती रहूँगी, घर में आती रहूँगी यहाँ पर। लेकिन ज़ाहिर है मैं अकेली यहाँ पर नहीं रह सकती, जिस तरह मेरे डायलिसिस होते हैं, तो आप ही मेरे साथ जाया करेंगी डायलिसिस पर भी, और फिर मैं उन्हीं के घर में रहूँगी। तो जाने से पहले ज़ाहिर है आज एयरपोर्ट के लिए निकलना था शाम को, तो अभी दोपहर का टाइम था, तो मैंने आप ही को फ़ोन किया था कि मेरे जो बड़ा वाला भांजा है उसको घर भेजो, ताकि फ़िश उसके हाथ में हम लोग भिजवा सकें। और 4 अदद तोते भी थे छोटे-छोटे से, वो पिंजरा हमने पहले भिजवा दिया था, बस अब 2 फ़िश रह गई थी, तो हम ये भी भिजवाने लगे थे। तो बस इनको ना भाभी ने इसमें डाल दिया था जार के अंदर, ताकि वो आसानी के साथ लेके जा सके। तो यहाँ पर मुझे एक छोटी-सी शरारत सूझ गई थी, वो ये कि बाइक लेकर आया था मेरा भांजा, तो चाबियाँ उसने ना बाइक की यहाँ पर रख दी थी सोफ़े के ऊपर। तो मुझे थोड़ी-सी शरारत सूझी, तो मैंने वो चाबियाँ उठाकर छुपा लीं। तो भाई भी उसके साथ ढूँढने में हेल्प कर रहा था, मेरा भांजा भी ढूँढ रहा है जहाँ पे चाबियाँ उसको नहीं मिल रही थीं। तो भाई कभी ये कुशन उठा के नीचे फेंक रहा था, तो कभी मैट उठा के नीचे फेंक रहा था, कभी उसके भांजे के पॉकेट में चेक कर रहा था कि चाबी कहीं पॉकेट के अंदर तो नहीं रखी हुई उसने। तो आप यकीन जाने ड्राइंग रूम का तो हशर-नशर करके रख दिया था दोनों ने मिलकर। मतलब इनको चाबियाँ मिल ही नहीं रही थी, ज़ाहिर है चाबियाँ कहीं सामने रखी होंगी तो मिलेंगी। तो जब अच्छी तरह से 5 से 7 मिनट गुज़र चुके थे, बेचारे जब ढूँढ-ढूँढ के बिल्कुल निढाल हो गए थे ना, तब मैंने भांजे को निकाल के दी चाबियाँ। तो भाई भी हर जगह ढूँढ रहा था, अपने कमरे में भी जाके तलाश कर रहा था कि कहीं मेरा भांजा वहाँ पर तो नहीं की रख के भूल गया। लेकिन फिर मैंने जब देखा कि दोनों ही वाक़ई में परेशान हो गए, भाई भी और भांजा भी, कि कहाँ गई हैं चाबियाँ, तो फिर मैंने निकाल कर जी दे दी भांजे को चाबियाँ। तो बस ये शुक्र है फिर भांजे साहब के स्माइल आ गई थी फेस पर, तो खुश हो गया था। तो बस मैंने उसको ये मछलियों का जार दे दिया था, और साथ में ना उसको ये बोतल के अंदर डाल कर दे दी थी फ़िश, ताकि ये आसानी से लेके जा सके। और अब हमारे घर से जा रही हैं इंशाल्लाह, ये भी 21 दिन के बाद ही आएँगी, जब मामा लोग उम्रा करके आएँगे तब ये हमारे घर आएँगी वापस। तो बस भांजा यहाँ से लेकर चला गया था फ़िश। तो माशाल्लाह माशाल्लाह जो यहाँ पर उम्रे की जाने की तैयारी हो गई है शुरू। तो अभी एयरपोर्ट के लिए निकलना था, तो भाई एहराम जौन-सा है ना वो एयरपोर्ट जाकर ही बाँधेंगे। तो बस जल्दी से तैयारी की थी एयरपोर्ट जाने के लिए, तो सब लोग रेडी थे। और यहाँ से हम जाते वक़्त आप ही के साथ जाएँगे, आप ही की गाड़ी में मेरे बहनोई ड्राइव करेंगे। तो वो लोग ही हमें छोड़ने जा रहे हैं एयरपोर्ट। तो बस सामान वग़ैरह ऊपर से भाभी का भी आ गया था। 3 अटैची केस थे इन लोगों के, तीनों का अलग-अलग अपना अटैची था। तो बस ज़्यादा सामान नहीं था, छोटे-छोटे से ये अटैची इन्होंने तैयार की थी, जिसके अंदर 4-4 5-5 सूट आ गए थे इन लोगों के आराम से। और बस ये 3 अटैची थे छोटे वाले, और ये जो पर्स नज़र आ रहा है आपको ये मम्मा का है। और जो व्हाइट आपको ये शॉपर नज़र आ रहा है ना, इसके अंदर ना भाई का इहराम है, क्योंकि वो एयरपोर्ट जाकर चेंज करेंगे, तो इहराम उन्होंने अलग से रख लिया है, ताकि जाके वहाँ पे कैरी खोलना ना पड़े इसलिए। तो बस बहनोई की कॉल आ गई थी और आप ही की कि वो गाड़ी लेकर आ रहे हैं, तो बस वो गाड़ी ले आए थे, तो हम लोग जा रहे हैं यहाँ पर एयरपोर्ट पर। और ये कि हमने गाड़ी में बहुत मस्तियाँ की, माशाल्लाह से हम बहुत ज़्यादा अफ़राद हो गए थे। गाड़ी भी माशाल्लाह बड़ी है, लेकिन ये कि जितने ज़्यादा अफ़राद हों उतना ही मज़ा आता है सफ़र में। तो आप ही के बच्चे थे, मैं, भाभी, भाई, बहनोई और आप ही, मम्मा, हम सब ने ना बहुत एंजॉय किए रास्ते में जाते हुए। हम लोगों ने ना बहुत मज़ा किया है। तो यहाँ बच्चे भी बहुत खुश थे, और ये मेरा छोटा-सा क्यूट सा भांजा है, और ये तो बहुत खुश था और इसे बड़ा मज़ा आ रहा था। मतलब झूला लेने में बड़ा मज़ा आ रहा था। छोटा-सा है, देखिए इसे आके घुमा-घुमा के देख रहा है मेरा शहज़ादा। बच्चे इतने खुश थे, यकीन जाने एयरपोर्ट जाकर तो बच्चे नज़र ही नहीं आए कि हमारे साथ कोई बच्चा आया भी है या नहीं। मतलब सब अपने ही मज़े में मगन थे।
تو بچے کیا، یہاں پر تو بچوں کا ماموں بھی دیکھیں کیا موج مستیاں کر رہا ہے یہاں پر ایئرپورٹ پر۔ ایک بچے کا پاپا بن گیا ہے، لیکن وہی بچوں والی حرکتیں بائی کی، یہ چیک کریں آپ اس کو۔ یہ ماشاءاللہ سے میرا سیکنڈ والا بانجا ہے تو اس کو جھولے دے رہا ہے، یہ دیکھیں آپ چیک کریں۔ یہی ہم لوگ بچپن میں یہ اس طرح کے کام کرتے تھے، جب ہمارے ماموں آتے تھے نا، ہم لوگ اپنے ماموں کو ایئرپورٹ ریسیو کرنے جاتے تھے تو ہم لوگ یہ حرکتیں کرتے ہوتے تھے، تو آج بچپن کی یاد تازہ ہو گئی، یہ بائی نے یہ کر دی ہے یاد تازہ۔ تو بس ہم لوگ یہاں اوپر آ گئے تھے اور بھائی جو ہے نا ہمیں اوپر چھوڑ کر تو چلے گئے تھے احرام باندھنے کے لیے۔ تو یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ سے میں اوپر سے ویڈیو بنا رہی تھی اور یہ بھائی نے احرام باندھ لیا ہے ماشاءاللہ جی۔ تو یہ آ رہے ہیں، اب اوپر آئیں گے لفٹ میں ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ نظر بد سے بچائے ماشاءاللہ سے، یہ چھوٹی سی عمر میں اس نے یہ تیسری بار عمرے پہ جا رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہر مسلمان مومن کو اس جگہ جانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اور اللہ کرے کہ مجھے بھی اللہ جلدی سے ٹھیک کرے، میرے دونوں کڈنی ٹھیک ہو جائیں، انشاءاللہ میں پھر سے عمرے پہ جاؤں۔ تو یہ وہ وقت آ چکا ہے جی، یہ لوگ اندر چلے گئے ہیں اور بس اس کے بعد بھوک لگی ہوئی تھی تو ہم نے کہا چلو ہلکا پھلکا کچھ کھا لیتے ہیں، تو میں نے اپنے لیے نا سینڈوچ لیے تھے اور دونوں جو چھوٹے بانجے تھے ان کو وہ بسکٹ لینے تھے، تو بس انہوں نے بسکٹ لے لیے تھے۔ تو بس اب ہم لوگ مطلب ویٹ کر رہے تھے کہ جیسے وہ ایروپلین کے اندر بیٹھ جائیں تو اس کے بعد پھر ہم لوگ بھی چلے جائیں گے، کیونکہ ہمیں اور بہنوئی اور آپی ہم لوگ رابطے میں تھے بھائی سے۔ تو بس یہاں پر پھر انہیں رخصت کر کے تو ہم لوگوں نے گھر جانے کی تیاری کر لی تھی۔ اور یہ میرے کیوٹ سے دونوں بانجے ہیں، تو بس ہلکا پھلکا بھی ہم لوگ کھا رہے تھے اور اس کے سٹائل چیک کریں آپ۔ میں نے نا اس کی ویڈیو بنانا شروع کی، میں نے کہا پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا، پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا، تو بیچارہ ڈر کے مارے پیچھے دیکھ ہی نہیں رہا تھا۔ یہ نا ایئرپورٹ کے اندر ویٹنگ ایریا ہے، جہاں پر بھائی بھابھی اور مما نے ہلکا پھلکا مطلب ظاہر دوپہر کو انہوں نے کھانا کھایا ہوا تھا، رات کو انہوں نے کھانا نہیں کھایا تھا، تو بس انہوں نے ہلکا پھلکا سا بس سینڈوچ وغیرہ اور کافی چائے وغیرہ پی لی تھی۔ اور کیونکہ پتہ ہے زیادہ سفر کے دوران زیادہ کھایا پیا بھی نہیں جاتا، تو یہ جہاز کے اندر کی ہے ویڈیو۔ اور کیونکہ میں نے بھابھی کو کہا ہوا تھا کہ چھوٹے چھوٹے سے کلپ آپ نے مجھے سینڈ کرنے ہیں تاکہ میں نا آپ لوگوں کو بتا سکوں ان کے بارے میں بھی۔ تو یہ سعودی ایئر لائن ہے، تو بس اللہ تعالیٰ تمام مسافروں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور اپنی منزل مقصود میں خیر و عافیت سے پہنچائے، آمین ثم آمین۔ تو بس ان کو ہم نے الوداع کر دیا تھا، ٹھیک ہے، تو اس کے بعد پھر ہم لوگ بھی اب واپس جا رہے تھے گھر میں۔ اور بھائی نے ویسے میری بہت منتیں کی تھی، دونوں بھائیوں نے بھی اور ماما نے، کہ تم بھی ہمارے ساتھ عمرے پر چلو، لیکن میں نے خود منع کر دیا تھا۔ ظاہر ہے میرے ڈائلسس ہو رہے ہیں تو مجھے مطلب اچھا نہیں لگ رہا تھا کہ اگر مجھے لے کر جائیں گے تو مجھے ہاسپٹل لے کے بھاگیں گے یا وہ لوگ خود عبادت کریں گے، کیونکہ ظاہر ہے میری کسی بھی ٹائم طبیعت خراب ہو جاتی ہے، تو اس لیے پھر میں نے خود سے منع کر دیا تھا بھائی کو۔ میں نے کہا انشاءاللہ جب میرے دونوں کڈنی ٹھیک ہو جائیں گے تو پھر آپ لوگ مجھے ضرور عمرے پہ بھیج دینا، تو پھر انشاءاللہ میں ضرور جاؤں گی۔ اور آپ لوگ بھی دعا کریں کہ جلدی سے میرے کڈنی ٹھیک ہو جائیں تو انشاءاللہ میں بھی جا کر عمرہ کروں۔ ویسے میں عمرہ کر چکی ہوں، سن 2011 میں گئے تھے، ہم سب لوگ عمرہ کرنے گئے تھے اکٹھے۔ تو بس اب ہم لوگ گھر جا رہے ہیں، تو جو سینڈوچ وغیرہ لیے تھے وہ کھا رہے ہیں، ساتھ میں بچے بسکٹ وغیرہ کھا رہے تھے اور بچوں کو نیند بھی آئی ہوئی تھی کافی، کیونکہ صبح اسکول جانا تھا۔ تو یہ تھا چھوٹا سا لوگ، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئے گا۔ اپنا بھی خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔